बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ हम वतनों, अज़ीज़ पाकिस्तानियों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज पूरे मुल्क में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो शटर डाउन की कॉल दी गई थी कि बाज़ार बंद, बंद मतलब बंद और पहिया जाम, तो अवाम ने भरपूर क़ुव्वत के साथ, बड़े ज़ौक़ और शौक़ के साथ उसको मुस्तरद कर दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह पूरा पंजाब खुला है, पूरा सिंध खुला है, कराची खुला है, पूरा कोयटा, बलूचिस्तान और फिर पूरा खैबर पख्तूनख्वा खुला है। खैबर पख्तूनख्वा जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है और जहाँ पर इस हड़ताल को कामयाब बनाने के लिए पुलिस का इस्तेमाल किया गया, डिप्टी कमिश्नर का इस्तेमाल किया गया, उनकी क़ुव्वत और उनके दफातर को इस्तेमाल किया गया, उनको पोलिटिसाइज़ किया गया, मार्केट की कमेटियों को प्रेशराइज़ किया गया, उसके बावजूद आज अल्हम्दुलिल्लाह तमाम शहरों की रिपोर्ट आ चुकी है। पेशावर सारा खुला है, मर्दान डिवीज़न सारा खुला है, मलकन डिवीज़न ने मुस्तरद कर दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाजी काल को, शटर डाउन को और पहिया जाम को। हज़ारा डिवीज़न सारा खुला है, बनू खुला है, डीआई खान खुला है, कोहाट खुला है। कोई ज़िला, कोई ऐसी डिवीज़न नहीं है जहाँ पर कोई हड़ताल हो रही है और पहिया जो है वो चल रहा है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी चल रही है और जो अवामी गाड़ियाँ हैं, लोगों की ज़ाती गाड़ियाँ, वो भी चल रही हैं। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिस तरह पूरे मुल्क में लोगों ने मुस्तरद किया है वो खुशाइंद है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा जहाँ पर इनकी गुज़श्ता 13-14 साल से हुकूमत है, आज महसूस हो रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम इन एहतजाजी धरनों से, एहतजाजी सियासत से और अपनी ये ज़ाती मफादात की सियासत से उकता चुकी है। अवाम ने इनको मुस्तरद करके पाकिस्तान के साथ खड़े होने का पैगाम दे दिया है। मेरे ख्याल में ये आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक नाकामी का दिन है। जो जब भी ये बोलते थे तो कहते थे हमारी पार्टी बड़ी पॉपुलर है, हमारा लीडर बड़ा पॉपुलर है। आज पॉपुलैरिटी वगैरह वगैरह ये सब तारीख़ के कूड़ेदान में चली गई है, कोई किसी ने कान नहीं धरा। अल्हम्दुलिल्लाह हम खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को बिलखुसूस और पूरे पाकिस्तान के लोगों को बिलअमूम हम मुबारकबाद देते हैं। अंदेशा यही था कि अगर पंजाब में तो कहीं हड़ताल होनी नहीं थी, न सिंध में होनी थी, न बलूचिस्तान में होनी थी, कश्मीर में कोई नहीं था, गिलगित बल्तिस्तान में नहीं था, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में यही अंदेशा था कि ये लोग पुलिस और डिप्टी कमिश्नर और इंतज़ामिया के ज़रिए हुकूमती असर रसूख को इस्तेमाल करते हुए ये लोग मजबूर करेंगे मार्केटों को, बाज़ारों को, तो ये उसको बंद कर सकते हैं या ये सड़क बंद कर सकते हैं। या इन्होंने कहा था, इनके सूबाई सदर कहते थे कि हम मोटरवे भी बंद करेंगे, हम पटरी भी बंद करेंगे, हम जीटी रोड भी बंद करेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह न जीटी रोड बंद हुआ, न मोटरवे बंद हुआ, न रेल की पटरी बंद हुई। और हमने भी बता दिया था इनको कि अगर आपने इस तरह की कोई बेवकूफ़ी की तो फिर हम आवाम को कॉल देंगे कि आपने अपनी रास्ते और अपने सड़कें और अपनी राहें जो है वो ख़ुद खोलनी है। तो ये लोग नाकाम हो चुके हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो मखसूस वो तबका जो इस कॉल के पीछे है, वो भी उसने भी इमरान खान की पार्टी का और अपनी जमात का, अपने वोटर का सत्यानाश कर दिया है। उनको भी मुबारक हो। और मैं समझता हूँ कि आज का पैगाम यही है, लोगों ने जो हड़ताल मुस्तरद की है, पहिया जाम की और शटर डाउन की, कोई एहतजाज अभी तक रिकॉर्ड नहीं हुआ, कोई एहतजाज नहीं हुआ। तो इसका मतलब यह है कि बाकी मुल्क की तरह खैबर पख्तूनख्वा के अवाम यूनिवर्सिटी चाहते हैं, कॉलेज चाहते हैं, स्कूल चाहते हैं, तरक्की चाहते हैं, हस्पताल चाहते हैं, उनको यहाँ पर नई इंडस्ट्रियलाइजेशन चाहिए और बाकी मुल्क की तरह खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को भी तरक्की का हक हासिल है। तो मेरे ख्याल में आज खैबर पख्तूनख्वा के अवाम बहुत बड़ी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, जिन्होंने
سرکاری سطح کے نیچے دی جانے والی اس کال کو مسترد کر دیا ہے۔ اور آج پاکستان تحریک انصاف کے وزیر اعلیٰ اور ان کی قیادت منہ چھپاتے پھر رہے ہیں، ان کو منہ کی کھانی پڑی۔ یہ پاکستان کی ترقی میں پوری کوشش کرتے ہیں کہ یہ معیشت میں یہ خلل ڈالیں، ان سے یہ چیزیں کبھی بھی، یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ کبھی کوئی ملک میں سانحہ ہوتا ہے یہ لوگ خوش ہوتے ہیں، کبھی کوئی ملک میں ترقی کی بات ہوتی ہے یہ لوگ خفا ہو جاتے ہیں۔ ان کو بتائیں کہ آج پاکستان کا وہ سٹاک ایکسچینج جس کو آپ 22,000 پوائنٹ پر چھوڑ کر گئے تھے، آج وہ 1 لاکھ تک پہنچ چکا ہے، اس سے متجاوز ہو رہا ہے، تو ان کو وہ بھی ہضم نہیں ہو رہا۔ ان کو بتائیں کہ آج پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر 22 ارب ڈالر پر پہنچے ہیں تو ان کو تکلیف ہوتی ہے۔ ان کو بتائیں کہ آج پاکستان کی پوری دنیا میں ایک عزت بن چکی ہے، جو ہم نے گزشتہ سال مئی میں انڈیا کو شکست دی تھی، اس کے بعد جو پاکستان کی عزت بنی ہے، فیلڈ مارشل اور وزیر اعظم شہباز شریف دونوں کو فینٹاسٹک وزیر اعظم اور فینٹاسٹک فیلڈ مارشل کے خطابات مل رہے ہیں۔ آج فلسطین کی بات ہو، امن کی بات ہو، یا ایران کی اور امریکہ کے درمیان مذاکرات ہو، پاکستان کے بغیر انٹرنیشنل پالیٹکس اب ادھوری ہو کے رہ گئی ہے، مکمل نہیں ہوتی ہے۔ ایسی باتوں سے ان کو تکلیف ہوتی ہے۔ جب آپ کا روپیہ تگڑا ہوتا ہے ان لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے، جب ہم بجلی سستی کرتے ہیں ان کو تکلیف ہوتی ہے، جب ہم ڈالر کی قیمت نیچے آتی ہے تو ان کو تکلیف ہوتی ہے، جب آپ کے زر مبادلہ کے ذخائر اوپر جاتے ہیں ان کو پرابلم ہوتی ہے، جب پاکستان کی خوشحالی کی آواز اٹھتی ہے تو ان کو پرابلم ہوتی ہے، جب بیرون ملک سے کئی سربراہان مملکت پاکستان کا دورہ کرتے ہیں تو یقین جانیے پاکستان تحریک انصاف کو بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ یہ لوگ خوش نہیں ہوتے ہیں، پتہ نہیں یہ چاہتے کیا ہے، یہ ملک کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، یہ ملک کی جو زبوں حالی ہے یہ اس پہ خوش ہوتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو کہتے ہوتے تھے کہ پاکستان دیوالیہ ہو جائے گا، پاکستان صومالیہ ہو جائے گا، سری لنکا ہو جائے گا۔ الحمدللہ نہ پاکستان دیوالیہ ہوا نہ صومالیہ بنا۔ آج ہم ڈیفالٹ سے نکل چکے ہیں، آج ہماری دفاعی صلاحیت پہلے سے کئی گنا بڑھ کے مضبوط ہو چکی ہے، آج دنیا ہماری معترف ہے۔ آج امریکہ کا صدر کہتا ہے کہ پاکستان نے انڈیا کے 8 طیارے گرا دیے اور اگر میں جنگ نہ رکواتا تو 15-16 اور گرا دیتا۔ یہ باتیں پاکستان تحریک انصاف کو، ان کی جماعت کو، ان کے لیڈر عمران خان کو یہ ایک آنکھ نہیں باتی۔ یہ کون لوگ ہیں، یہ چاہتے کیا ہیں، یہ کس کے ایجنڈے پر عمل پیرا ہیں، یہ باتیں اس پہ سوچنا ہوگا۔ پوری قوم کو، پاکستانی عوام کو سوچنا ہوگا کہ یہ لوگ کیا چاہتے ہیں۔ اور جھوٹ پہ جھوٹ، مزید جھوٹ، روز جھوٹ، آئے روز نئے جھوٹ، اور جھوٹ کی ایسی فیکٹریاں کہ جس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ ایسے جھوٹ بولتے ہیں جس کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ ایک ترجمان ٹی وی پر بیٹھ کر بولتا ہے کہ لیڈی ریڈنگ اسپتال ہم نے بنایا تھا۔ لیڈی ریڈنگ اسپتال پورے پاکستان کو معلوم ہے کہ وہ پاکستان بننے سے پہلے کا بنا ہے۔ حیات آباد میڈیکل کمپلیکس، خیبر ٹیچنگ اسپتال، اس کا دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ ہم نے بنایا۔ یہ کب کے بنے ہیں؟ اس وقت تو عمران خان کبھی سیاست میں بھی نہیں تھے۔ کہتے ہیں ہم نے 24 یونیورسٹیاں بنائی ہیں۔ ایک یونیورسٹی کا نام بتا دیں۔ یونیورسٹیاں کاغذوں میں اگر ان کے منہ میں کہیں لفاظی میں کہیں ہو جس کا زمین پہ جس سے زمین کوئی تعلق نہیں ہے، یہ پتہ نہیں مریخ کی بات کرتے ہیں، یہ کہاں کی بات کرتے ہیں، چاند پہ بنائی ہے۔ جھوٹے لوگ، جھوٹے دعوے، نہ 50 لاکھ گھر، نہ 1 کروڑ نوکریاں، نہ مدینے کی ریاست، نہ امیر اور غریب کا ایک پاکستان، کچھ بھی نہیں۔ سائیکل پر بیٹھ کر آپ کا وزیر اعظم دفتر جائے گا، 4.25 سال ہیلی کاپٹر سے ان کے پیر نہیں اترے۔ گورنر ہاؤسز پر بلڈوزر پھیر دوں گا، کوئی وعدہ پورا نہیں کیا، کچھ بھی نہیں۔ آج بھی ان سے سوال کرنا چاہیے کہ آپ بتائیے کہ وہ 50 لاکھ گھر تو درکنار، پاکستان میں تو آپ نے 4.25 سال حکومت کی، خیبر پختونخوا میں کہیں 50 لاکھ گھر 14 سال میں، اس میں کہیں 50 گھر ہی بتا دیں۔ ایسا کچھ نہیں ہے ان کے پاس بتانے کو۔ اور میں خوش ہوں اس بات پر کہ اس دن یونیورسٹی کی ایک طالبہ نے ان سے سوال اٹھایا کہ آپ الزام لگاتے ہیں کہ باقی صوبوں میں جعلی حکومتیں ہیں، جعلی حکومتوں والے صوبے ترقی کر رہے ہیں، جبکہ خیبر پختونخوا میں آپ کی سو کالڈ
असली जमहूरियत और असली हुकूमत है। हम क्यों तरक्की नहीं कर रहे हैं? हम क्यों दिन ब दिन नीचे जा रहे हैं? और फिर कहते हैं कि हमने आपको शऊर दिया है। शऊर अल्हम्दुलिल्लाह हमें हमारी माओ की गोद से मिला है। शऊर हमें पाकिस्तान के आइन ने दिया है, पाकिस्तान की जमहूर ने दिया है। हम अल्हम्दुलिल्लाह बाशऊर कौम है, लेकिन कुछ लोगों को बेवकूफ़ आपने बना लिया। लेकिन वो बात बड़ी मशहूर है और बहुत अच्छी बात है कि कुछ लोगों को बेवकूफ़ आप बना सकते हैं, सबको नहीं बना सकते। और वो कुछ लोग भी हमेशा बेवकूफ़ नहीं रहेंगे, एक दिन उनको अकल आ जानी है। तो आज की इस कौम को, आज पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद का दिन है। आप सबको मुबारक हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में जो तब्दीली चली थी, जहाँ से आज वहीं पे बर्बाद होकर रह गई, मलिया मेट होकर रह गई और एक मलबे का ढेर बन चुकी है। आइए अब चलते हैं, पाकिस्तान की तरक्की का काम शुरू करते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में सबसे पहली ज़रूरत अमन की है। अमन की बहाली ये हमारी पहली तरजीह होनी चाहिए। वो यूनिवर्सिटियाँ जिसके पेशावर यूनिवर्सिटी टीचर एसोसिएशन जो आजकल प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रही हैं कि यूनिवर्सिटियाँ दिवालिया हो चुकी हैं, उन यूनिवर्सिटियों की बहाली की बात करते हैं। आइए वो अस्पताल जिसमें मरीज़ों को बेड मैसर नहीं है और वो अपने इलाज के लिए पंजाब, लाहौर, रावलपिंडी का रुख करते हैं, उस तरफ चलते हैं। आइए स्कूल बनाते हैं, कॉलेज बनाते हैं, सड़क बनाते हैं। सड़कें नहीं हैं, पुल नहीं है। हर रोज़ हर साल कई लोग सैलाब की नज़र हो जाते हैं। कई राब्ता पुल आपने बनाने हैं, आप नहीं बना सके, इसकी तरफ चलते हैं। तो आज की नाकामी पर मैं इस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम क़यादत को वापस मुड़ने की दावत भी देता हूँ कि वापस आइए। पाकिस्तान की तरक्की, बिलखसूस खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की की, जो आज तरक्की के सफ़र में और उस रफ्तार में तमाम सूबों से पीछे रह चुका है, आओ इसकी बात करते हैं। और पाकिस्तान की आवाम को मैं शटर डाउन हड़ताल और पहिया जाम हड़ताल को मुस्तरद करने पर मुबारकबाद देता हूँ। पाकिस्तान जिंदाबाद, हमेशा जिंदाबाद।